अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है और इस मेहरबानी का हम अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि अल्लाह पाक ने हमें मुसलमान घर में और मुसलमान पैदा किया और रबीउल अव्वल जैसा अज़ीम और बाबरकत महीना हम सब मुसलमानों को इनाम में दिया। रबीउल अव्वल के बारे में हम बात करें तो ऐसा कोई मुसलमान नहीं है कि जो इसके हवाले से ना जानता हो कि रबीउल अव्वल कैसा महीना है। तो चलते हैं इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं और फिर मैं आज आपको बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर हासिल हुई हूँ जिसमें मैं आपको बता सकूँ कि इस महीने की बरकत से ऐसा कौन सा पुरतसीर और मोजज़ाती वजीफ़ा है जो आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में वो बरकतें, वो नेमतें अल्लाह पाक की नाजिल होंगी, वो इनामात नाजिल होंगे जो कि आपने तसव्वुर में भी सोचे नहीं होंगे। रबीउल अव्वल वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने दुनिया को सबसे बड़ी नेमत अता की। हमारे प्यारे नबी आक़ाए दो जहां रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका की सूरत में रबीउल अव्वल का सबसे बड़ा एज़ाज़ ये है कि इस महीने में रहमतल लिल आलमीन मुस्तफ़ाए दो जहां आक़ाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। ये दिन इंसानियत के लिए खुशी, रहमत और हदायत का पैगाम है। इस महीने में दरूद व सलाम की कसरत करनी चाहिए, नात ख़्वानी करनी चाहिए, सदका व खैरात और नेक अमाल करने की इस महीने में बहुत ज़्यादा फजीलत है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान। रबीउल अव्वल में किए गए अज़कार, दुआएं और वज़ाइफ़ अल्लाह के यहाँ ज़्यादा कबूलियत पाते हैं क्योंकि ये महीना मोहब्बत रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा हुआ है। यह महीना हमें याद दिलाता है कि हम अपनी ज़िंदगी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक डालें और ये असल मोहब्बत और यही सबसे बड़ी कामयाबी है। मैं आपको बताती चलूँ, ये महीना सिर्फ़ खुशी मनाने का महीना नहीं है। जैसे कि आजकल ट्रेंड निकल आया है, बच्चे हो गए, बड़े हो गए, केक कट हो रहे हैं और लड़ियाँ लगाई जाती हैं, झंडियाँ लगाई जाती हैं और बाजे बजाए जाते हैं, जबकि इस महीने में अपनी ज़िंदगी को संवारने का पैगाम दिया गया है। इस महीने में दुरूद पाक का एहतमाम करने का कहा गया है। नेक अमाल और मोहब्बत रसूल से इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा आप कोशिश करें। आप चाहें तो आप अपनी ज़िंदगी के हर मसले को हल कर सकते हैं, हर परेशानी को हल कर सकते हैं, वो भी दरूद पाक पढ़ने की फ़जीलत से। दरूद पाक पढ़ने को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाएं। अल्लाह पाक अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, वो 70 माओं से भी बढ़कर मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक चाहता है कि मेरे बंदे मुझसे दुआ मांगे और अल्लाह पाक अपनी रहमत से अपने बंदों को नवाजे। इसलिए अल्लाह ताला ने हमें ये बाबरकत महीना अता किया है। ना सिर्फ ये महीना बल्कि इसके साथ इसके अलावा बहुत से ऐसे महीने जो कि हमारे लिए अल्लाह ताला ने बनाए हैं जिसमें हम अल्लाह ताला की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकें, नेक अमाल कर सकें, सदका व खैरात कर सकें और लोगों को तरकीब दे सकें कि किस तरह से कौन सा अमल करके हम अपनी ज़िंदगी का मकसद हासिल कर सकते हैं। मैं आपको आज इस महीने के तवस्सुत से बहुत ही पुरतसीर, बहुत ही बाबरकत और मोजज़ाती वजीफ़ा बताने वाली हूँ। प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और अगर आपके घर में मनफी असरात हैं या नज़र बद हैं, हासिदीन हैं, जॉब से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कारोबार नहीं चल रहा या ज़िंदगी मुसलसल परेशानियों में घिरी हुई है, कोई काम रुकता है तो वो ठीक नहीं होता, सुकून नहीं मिलता। सबसे बेहतरीन चीज़ जो कि ज़िंदगी में सुकून का होना होता है और अगर आपकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है तो आपके लिए ज़िंदगी में अगर बहुत सारी नेमतें हैं तो आपके लिए बेकार हैं। तो इसलिए जान लीजिए रबीउल अव्वल का वो ख़ास वजीफ़ा जो आपकी तकदीर को बदल सकता है, जो आपके मसाइल को हल कर सकता है। अगर आप बीमारियों और बंदिश जैसे मसाइल में घिरे हुए हैं तो आज का वजीफ़ा आपके लिए बहुत पुरतसीर है। ये बाबरकत और पुरतसीर वजीफ़ा मोजज़ाती बरकत रखता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो भी मसाइल हों, जॉब से शादी के मसाइल हों, रिश्ता नहीं होता या बीमारी से रिलेटेड कोई मसला है, मेरी गुजारिश है कि आप
بجائے لوگوں کے پاس اپنے مسائل کو لے کر جائیں، آپ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے مسئلے کا حل مانگیں۔ آپ لوگوں کے سامنے ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی آزمائش آتی ہے، ہم بھاگ کر ایسے لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں جو کہ بظاہر ہمیں بہت ہمارے پیارے، ہمارے دوست، ہمارے رازدار محسوس ہوتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، لیکن دلوں کا حال تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ آپ نہیں جان سکتے کہ کسی کے دل میں آپ کے لیے کیا حسد ہے، کیا بغض ہے، وہ آپ سے کیا محبت کرتا ہے یا نفرت کرتا ہے، یا آپ کے ہی آستین کا وہ سانپ ہے۔ تو بہتر ہے کہ آپ کسی انسان کے ساتھ اگر آپ پرابلم شیئر بھی کرتے ہیں تو وہ آپ کو کیا کرے گا، تسلی دے گا؟ نہیں، بلکہ آپ کے منہ سے جیسے جیسے الفاظ ادا ہوتے جائیں گے، آپ کو لگتا ہے کہ ہم جب پریشانی میں ہوتے ہیں کسی کے ساتھ اپنے دل کا بوجھ شیئر کریں گے تو مسائل حل ہو جائیں گے یا دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ نہیں، بلکہ آپ اپنے راز دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے اپنی زندگی کو مزید پریشانیوں کا شکار کر لیتے ہیں۔ تو بہتر ہے اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں، 5 وقت کی نماز ادا کریں، قرآن پاک کو صرف سجا کر اونچی شیلف پر یا اونچی الماری پر سجاوٹ کے لیے نہیں رکھیں، اس کو اپنے سامنے رکھیں، اس سے فائدہ اٹھائیں، اس کو پڑھیں روز کی بنیاد پر، ڈیلی روٹین میں پہلے بھی کہتی رہی ہوں، میں اب بھی کہتی ہوں اور میں آگے بھی کہوں گی کہ ہر مسائل کا حل، ہر مسئلے کا حل قرآن پاک میں موجود ہے۔ اس لیے آپ قرآن پاک سے اپنے مسئلے کا حل مانگا کریں، اس کو پڑھا کریں، اس کو سمجھا کریں۔ ہم جتنے بھی پریشان ہوں، لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کرنے سے آپ کے مسائل مزید خراب ہو سکتے ہیں اور ہو بھی جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے سامنے کوئی اگر آپ کو بتاتا ہے کہ وہ بہت پریشان ہے آپ کی وجہ سے، تو کیا پتہ وہ آپ کے پیچھے آپ کے لیے دل میں ایسا گمان رکھے کہ اچھا ہو گیا جو ہو گیا۔ تو ان تمام مسائل سے بچنے کے لیے، ان تمام پریشانیوں سے آپ کو نکالنے کے لیے میں آج ایک بہت پرتاثیر وظیفہ لے کر آئی ہوں۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ اگر کوئی شخص اپنی پریشانیوں، مشکلات اور دل کے بوجھ کو ختم کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ اس مہینے میں خاص طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہینے سے جو منسلک ہے، ربیع الاول کا مہینہ، یہ درود و سلام کا مہینہ ہے، کثرت سے درود و سلام پڑھیں اور اس آسان سے وظیفے کو اپنی زندگی میں شامل کیجیے۔ سب سے پہلے وضو کریں اور وضو کر جائے نماز بچھائیں اور قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں۔ کسی بھی نماز کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، ہر فرض نماز میں پڑھتے ہیں۔ پھر آپ 100 بار یہ ذکر کریں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ یہ وہ دعا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے کہ اگر کوئی پریشانی، کوئی ایسا مسئلہ، کوئی ایسی رکاوٹ، کوئی ایسی بندش جو حل ہوتی ہوئی بظاہر نظر نہیں آتی، یہ کثرت سے پڑھیں، چلتے پھرتے پڑھیں اور ہر فرض نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے بعد درمیان میں 100 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اور پھر بعد میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ پاک سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے عاجزی کے ساتھ اپنی مشکل، بیماری، قرض اور بندش اور رشتے میں جو مسائل ہیں، جو بیماریاں ہیں، جو بھی آپ کے ساتھ مسئلے ہیں، حسد ہے، نظر ہے، منفی اثرات ہیں، آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی کچھ اثرات موجود ہیں، تو آپ یہ پڑھ کر پورے یقین کامل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے مسائل کے حل کے لیے دعا کریں۔ یقین رکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہینے کی برکت سے دعا ضرور قبول ہوگی۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ربیع الاول کے مہینے کی برکت سے آپ کی پریشانیاں دور ہوں، تو یہ وظیفہ دل سے کریں، یکسوئی سے کریں اور اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، اپنے ایمان کو ڈگمگائیں نہیں، پورے کامل یقین کے ساتھ آپ اس وظیفے کو پڑھیں۔ انشاءاللہ ودن فیو ڈیز آپ اس کے بہترین اثرات دیکھیں گے اپنی لائف میں۔ اور اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس برکت مہینے کی برکتیں حاصل کر سکیں۔ اور اگر کسی کی زندگی میں کوئی مسائل ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر کرنے سے اگر ان کے مسائل ختم کرنے میں آپ کوئی ذریعہ کارگر ثابت ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی اور آپ کی نسلوں کی رہنمائی فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آسانی کے معاملات کرے اور آپ کو اور مجھے ایمان کی حالت میں دنیا سے
لے کر جائے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کیجیے۔